बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोग अपनी बीवियों से ज़िना करेंगे। 1400 साल बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का फरमान आज सच साबित हो गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों पर एक ज़माना ऐसा आएगा कि जब मियाँ बीवी आपस में ज़िना करेंगे। पूछा गया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, मियाँ बीवी तो एक दूसरे पर हलाल होते हैं, क्या ऐसा मुमकिन है कि मर्द अपनी बीवी से ज़िना करे और बीवी अपने शौहर से? फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इस्लामी माशरे की पाकीज़गी की हिफाजत करना, हर मुसलमान की इज़्ज़त नफ्स और रूह की तहारत बाकी रखना, औरत से नस्ब के लोगों को मिलावट की गलाज़त से महफूज करना ज़िना के हराम होने की हिकमत है। इब्रानी की एक सही रिवायत है कि अबुल आस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़ाना आधी रात के वक्त आसमान के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और एक पुकारने वाला फ़रिश्ता पुकारता है कि है कोई दुआ करने वाला जिसकी दुआ कबूल की जाए, है कोई सवाल करने वाला जिसका सवाल पूरा किया जाए, है कोई मुसीबत ज़दा जो दुआ करे और उसकी मुसीबत दूर कर दी जाए। यानी आधी रात के बाद दुआएं कबूल होने लग जाती हैं। नाजरीन, अल्लाह ताला हर दुआ करने वाले मुसलमान की दुआ कबूल फरमाता है, सिवाय ज़ानिया के जो अपनी शर्मगाह के ज़रिए गैर मर्द को सैराब करती है। ज़ानिया औरत जो ज़िना के ज़रिए मर्द का दिल बहलाती है, उसकी दुआ कबूल नहीं होती। ज़िना करने वाले लोग खुद अपने आप को अल्लाह के अज़ाब का मुस्तहिक़ बना लेते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, जब किसी बस्ती में ज़िना और सूद आम हो जाए तो गोया उस बस्ती के लोगों ने अपने आप को अल्लाह के अज़ाब का मुस्तहिक़ बना लिया कि उन पर किसी भी तरह का अज़ाब आ जाए। फिर इसी तरह ज़ानी को दुनिया में भी अल्लाह ताला की तरफ से सज़ा मिलकर रहती है। यानी ये एक ऐसा जुर्म है कि जिसकी सज़ा दुनिया में भी मिलती है और आखिरत में भी। हज़रत अनस कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, दो गुनाह ऐसे हैं जिनकी सज़ा में जल्दी की जाती है और दुनिया ही में दे दी जाती है। नंबर एक, ज़िना। दो, वालिदैन की नाफरमानी करने वाला, माँ बाप की बात ना मानने वाला। और अब ये कि जो शख्स ऐसी बीमारी में मुब्तला हो जाता है या ज़िना जैसी बीमारी में मुब्तला हो जाता है तो फिर उसका ईमान कैसे रुखसत होता है कि इस गुनाह को छुपाने के लिए झूठ पे झूठ बोलता चला जाता है। एक नहीं कई झूठ बोलता है और जब कोई इंसान झूठ बोलता है तो उसके मुंह की बदबू से फरिश्ते उससे कई मील दूर चले जाते हैं। इस इंसान से अल्लाह ताला की हिफाजत हट जाती है और वो शख्स जलील होकर रहता है। दुनिया में भी इंसान पर तरह तरह की बीमारी और तरह तरह की मुसीबतें नाज़िल होती हैं। फिर बुढ़ापे की उम्र में ज़िना करना अल्लाह के गज़ब और गुस्से को और भड़काता है। फिर इसी तरह जिस बस्ती में ज़िना आम हो जाए वहाँ मौतें भी होने लगती हैं, मौत की कसरत हो जाती है, कत्ल की कसरत हो जाती है। फिर इसी तरह किसी भी गैर हाज़िर शख्स की बीवी से ज़िना करने वाले शख्स पर अल्लाह ताला क़यामत के रोज़ एक साम मुसल्लत कर देंगे। मज़हबी कुतुब में क़यामत के आने से पहले बहुत सारी अलामात का ज़िक्र किया गया है। क़यामत की अलामात में से सबसे पहली अलामत हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की आमद और वफ़ात है। पिछली आसमानी किताबों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का लक़ब नबी सालिका है, जिसका मानी है क़यामत का नबी। यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम वो आखिरी नबी होंगे कि जिनकी उम्मत पर क़यामत कायम होगी। क़यामत आने से कबल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया कि औलाद नाफरमान हो जाएगी, बेटियां तक माँ की नाफरमानी करने लग जाएंगी, दोस्त को अपना और बाप को पराया समझा जाने लगेगा, इल्म उठ जाएगा और जहालत आम हो जाएगी। दीन का इल्म लोग दुनिया कमाने के लिए हासिल करने लगेंगे। नाअहल लोग अमीर और हाकिम बन जाएंगे और हर किस्म के मामलात ओहदे नामुनासिब और नाअहलों के सुपुर्द हो जाएंगे। जो जिस काम का अहल और लायक ना होगा वो काम उसके सुपुर्द हो जाएगा। लोग ज़ालिमों और बुरे लोगों की ताज़ीम इस वजह से करने लगेंगे कि ये हमें तकलीफ़ ना पहुँचाएंगे। शराब खुल्लम खुला पी जाने लगेगी। एलानिया तौर पर नाचने और गाने वाली औरतें आम हो जाएंगी। गाने बजाने का सामान औलात मौसीकी भी आम हो जाएगी। लोग उम्मत के पहले बुज़ुर्गों को बुरा भला कहने लगेंगे। झूठ आम फैल जाएगा और झूठ बोलना कमाल समझा जाने लगेगा। अमानत में ख़यानत शुरू हो जाने लगेगी। अमानत के तौर पर रखवाई जाने वाली चीज़ों को लोग ज़ाती दौलत समझने लगेंगे। नेक लोगों की बजाय गलत कार किस्म के लोग अपने अपने कबीले और इलाके के सरदार बन जाएंगे। शर्म व हया बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अभी मौजूदा ज़माने में आप ख़ुद देखें कि ये सब अलामतें पूरी तरह मौजूद हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत आने से पहले ज़ुल्म सितम आम हो जाएगा। ईमान सिमट कर मदीना मुनव्वरा की तरफ चला जाएगा, जैसे सांप सिकुड़ कर अपने बिल की तरफ चला जाता है।
ویسے حالات پیدا ہو جائیں گے کہ دین پر قائم رہنے والے کی وہ حالت ہوگی جو ہاتھ میں انگارہ پکڑنے والے کی ہوتی ہے۔ زکوٰۃ کو لوگ تاوان سمجھنے لگیں گے، مال غنیمت کو اپنا مال سمجھا جانے لگے گا، ماں کی نافرمانی اور بیوی کی فرمانبرداری شروع ہو جائے گی، عورتیں زیادہ اور مرد کم ہو جائیں گے، یہاں تک کہ ایک مرد 50 عورتوں کا نگران ہوگا۔ زناکاری اور بدکاری عام ہو جائے گی، حتیٰ کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے قریب زمانے میں لوگ اپنی بیویوں کے ساتھ زنا کریں گے، بلکہ جب ہم نے یہ حدیث پاک پڑھی کہ لوگ اپنی بیویوں کے ساتھ زنا کریں گے تو ہمیں اس بات کی سمجھ نہیں آئی، تو ہم نے اپنے مولانا سے پوچھا کہ مولانا صاحب اس کا کیا مطلب ہے کہ لوگ اپنی ہی بیوی سے زنا کریں گے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ ہاں، اس کی کئی صورتیں ہیں۔ ایک صورت تو اس کی یہ ہے کہ مرد یا عورت کوئی کفر بول دے اور نکاح ٹوٹ جائے اور ان کو پتہ ہی نہ ہو کہ نکاح ٹوٹ گیا ہے یا نہیں۔ اور آج کل تو یہ بات عام ہے، لوگوں کو اس بات کا علم ہی نہیں، بلکہ قاری ثناء اللہ بانی پتی نے لکھا ہے کہ اگر دو بندے گفتگو کر رہے تھے کہ ایک نے کہا کہ یہ تو شریعت کی بات ہے اور اگلے نے جواب دیا کہ رکھ پڑے شریعت کو، تو وہ آدمی کافر ہو گیا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم علماء سے پوچھیں کہ کلاماتی کفر کون کون سے ہیں، یہ نہ ہو کہ ہم ایسے جملے بولیں اور کفر کا ارتکاب کر رہے ہوں۔ کئی جملے تو بہت عام ہیں، تو ان کا علم حاصل کرنا ضروری ہے کہ کہیں ہم تو اپنی گفتگو میں کوئی ایسی بات نہیں کہہ جاتے۔ اگر نکاح ٹوٹ گیا تو پھر ہم بھی ایسے ظلم میں ابھی بھی رہ رہے ہیں اور زنا کا گناہ لکھا جا رہا ہے۔ تو فرمائے کہ مرد قرب قیامت اپنی بیوی سے زنا کریں گے۔ ایک صورت تو یہ ہے کہ کفریہ کلمات بیوی بولے تو بھی نکاح ٹوٹا، اور اگر خامد بولے تو بھی نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ اور دوسری صورت ایک دوسرے کے ساتھ بحث، اور یہ تو ہر گھر کی بات نظر آتی ہے۔ جب شادی ہوتی ہے تو میں بولتا تھا اور بیوی سنتی تھی، اس نے کہا پھر اپنے بچے ہو گئے اور بیوی بولتی تھی اور میں سنتا تھا، اس نے کہا پھر ہم دونوں بوڑھے ہو گئے، اب ہم دونوں بولتے ہیں اور محلے والے سنتے تھے۔ بڑھاپے میں بحث و تکرار اور زیادہ ہو جاتی ہے، اور اس میں ہوتا کیا ہے، مرد کی زبان میں کنایہ طلاق نکل جاتی ہے۔ کنایہ کہتے ہیں لفظ طلاق والا نہیں بولا، لیکن ایسی بات کر دی کہ مفہوم طلاق والا نکلتا ہے، اس کو کنایہ میں طلاق کہتے ہیں۔ اب یہ گناہ بہت زیادہ ہے، غصے میں کہہ دیتے ہیں کہ چلی جا، مجھے تیری کوئی ضرورت نہیں۔ آج کے بعد اس قسم کے الفاظ جس کا نتیجہ یہ نکلے کہ تم میری بیوی نہیں ہے، اب اس قسم کے مسائل کی بھی معلومات حاصل کرنی چاہیے۔ شریعت کہتی ہے کہ ہم علم حاصل کریں، ایسا نہ ہو کہ کنایہ میں طلاق ہو جائے، جنہیں پتہ بھی نہ ہو اور وہ ساتھ رہ رہے ہوں۔ اور آج کل تو یہ حالات ہیں کہ زبان سے طلاق کہہ دیتے ہیں، طلاق ہو بھی جاتی ہے، پتہ بھی ہے دونوں کو، مگر بدنامی ہو جائے گی۔ پھر میاں بیوی اکٹھے رہ رہے ہیں ایک گھر میں، ایک کمرے میں، تو یہ زنا کر رہے ہیں۔ قربان جائیں سچے نبی کی مبارک زبان پر، جس نے 1400 سال پہلے بتا دیا تھا کہ قرب قیامت کے نزدیک لوگ اپنی بیوی سے زنا کریں گے۔ ناظرین، صحیح بخاری کی ایک حدیث کے مطابق قرب قیامت کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اقتدار غلط لوگوں کے ہاتھ میں دے دی جائے گی۔ علماء کرام بھی اس کے متعلق کہتے ہیں کہ آج دنیا بھر کے ممالک کے حکمرانوں کی طرح دیکھے تو صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ نشانی بھی آج پوری ہو چکی ہے۔ صحیح بخاری ہی میں ہے، اور ایک نشانی بتائی گئی ہے کہ قیامت سے قبل لوگ بلند ترین عمارت بنانے میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی کوشش کریں گے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ وہی دور شروع ہو چکا ہے، دنیا بھر میں بلند و بالا عمارتیں کھڑی ہو چکی ہیں، اور جس ملک میں سب سے زیادہ بلند ترین عمارت موجود ہے، وہاں کے حکمران اور شہری اسے فخر کا سبب گردانتے ہیں۔ اور اس جیسی دیگر کئی نشانیوں کے متعلق بھی علماء کا کہنا ہے کہ وہ پوری ہو چکی ہیں، اور اب امام مہدی کا ظہور اور قیامت قریب تر قریب ہوتی جا رہی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کی نشانی بتلاتے ہوئے فرمایا کہ اونٹ اور بکریوں کے چرواہے جو برہنہ بدن اور ننگے پاؤں ہوں گے، وہ ایک دوسرے سے مقابلہ کرتے ہوئے لمبی لمبی عمارتیں بنوائیں گے اور فخر کریں گے کہ ریاض شہر میں عمارتوں کا یہ مقابلہ آج اپنے عروج پر پہنچ گیا ہے۔ دبئی میں برج خلیفہ کی عمارت دنیا کی سب سے اونچی عمارت بن گئی، تو ساتھ ہی شہزادہ ولید بن طلال نے جدہ میں اس سے بھی بڑی عمارت بنانے کا اعلان کر دیا ہے، جو دھڑا دھڑ بنتی چلی جا رہی ہے۔ عرب کی عمارتیں سارے جہاں سے اونچی ہو چکی ہیں۔ عرض کرنے کا مقصد یہ صرف یہ ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو فرمایا وہ پورا ہو چکا ہے، اور بتائی ہوئی پیشن گوئیاں آج ہو بہو پوری ہو رہی ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کے بعد کیا ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے کہ قیامت سے پہلے سرزمین عرب دوبارہ سرسبز ہو جائے گی۔ سعودی عرب پر اب بارشیں شروع ہو چکی ہیں، مکہ اور جدہ میں سیلاب آ چکے ہیں۔ عرب سرزمین پہلے ہی جدید ٹیکنالوجی کو کام میں لا کر سرسبز بنانے کی کوشش کی گئی ہیں، وہ قدرتی موسم کی وجہ سے بھی سرسبز بنتی جا رہی ہے۔ سعودی عرب گندم میں پہلے ہی خود کفیل ہو چکا ہے، اب وہاں خشک پہاڑوں پر بارشوں کی وجہ سے سبزہ اگنا شروع ہو چکا ہے۔
पहाड़ सरसब्ज होना शुरू हो गए हैं। बारिशों की वजह से आखिरकार हुकूमत डैम बनाने का सोच रही है, जिससे पानी की नहरें निकलेंगी, हरियाली होगी, सब्ज़ा मज़ीद होगा, फसलें लहलहाएंगी। यूं ये पेश गोई भी अपने तकमील मराहल से गुजरने जा रही है, और जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसे हम अपनी आंखों से देखने जा रहे हैं। अगर अहादीस पर गौर करें तो मशरक़ी वस्ती के ज़वाल का आगाज़ मुल्क शाम से शुरू हुआ, लेकिन शायद अरब हुक्मरान या तो यहूदी और नसारा की चाल समझ न सके या बेरुखी इख्तियार की। लेकिन वजह जो भी हो या ना हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताई हुई अलामात को तो ज़ाहिर होना ही था। चुनांचे हदीस पाक में इरशाद है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सब अहले शाम तबाही और बर्बादी का शिकार हो जाएंगे, तो फिर तुम में कोई खैर बाकी ना रहेगी। नाज़रीन याद रखें, हदीस मुबारक की रूह से शाम और अहले शाम से उम्मत मुस्लिमा का मुस्तकबिल वाबस्ता है। अगर मुल्क शाम ऐसे ही बर्बाद होता रहा तो पूरी उम्मत मुस्लिमा की भी खैर नहीं। वैसे तो 90% बर्बाद हो चुका है। अब जबकि 5 साल खून रेजी में 8 लाख बेगुनाह बच्चे, बूढ़े, औरतें शहीद और लातदाद दूसरे मुल्कों की सरहदों पर ज़िंदगी की भीख मांगते हुए शहीद हो रहे हैं, और इतनी ही तादाद में ज़ख्मी या माजूर हो चुके हैं। लिहाजा शाम मुकम्मल तबाही के बाद अब नज़र की हालत में है। इस हदीस के हिसाब से अरब ममालिक के सुनहरे दौर के ख़ात्मे की अहम वजह मुल्क शाम के मौजूदा हालात हैं। गोया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और पेशन गोई की अलामत ज़ाहिर हो रही है। याद रखें कि शाम के मुतल्लिक़ इसराइल, रूस, अमेरिका जो भी यहाँ झूठे बहाने बनाते हैं, लेकिन इन सब का असल हदफ जज़ीरतुल अरब है, क्योंकि कफ़ार का अक़ीदा है कि दज्जाल हमारा मसीहा है। इस वजह से ये लोग दज्जाल के इंतज़ामात मुकम्मल कर रहे हैं, जिसके लिए अरब ममालिक में अदम इस्तेहकाम पैदा करना है, क्योंकि मुल्क शाम पर ये यहूद और नसारा कब्ज़ा करना चाहते हैं, और ये होकर रहेगा। हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से कबल चुनाचे किताब में है कि आखिरी ज़माने में जब मुसलमान हर तरफ से मगलूब हो जाएंगे, मुसलसल जंगें होंगी, शाम में भी ईसाइयों की हुकूमत कायम हो जाएगी। इसी क़यामत से मुतल्लिक़ भी मालूमात हमें मिलती हैं कि क़यामत से पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में 30 बड़े कज़ाब और दज्जाल आएंगे। हर एक नबूवत का दावा करेगा, हालांकि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा। क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि मुमकिन हो इराक़ में सोने के पहाड़ और सोने के ख़जाने से मुराद इराक़ का तेल हो। जब ये अलामतें हो चुकी तो सख्त किस्म का अज़ाब शुरू होगा। इसमें सुर्ख आंधी आएगी, आसमान से पत्थर बरसेंगे, कुछ लोग ज़मीन में धंसा दिए जाएंगे, लोगों की शक्लें मसक हो जाएंगी। फिर ऐसी कई निशानें ज़ाहिर होंगी जैसे हार का धागा टूटने पर मुसलसल दाने गिरने लगते हैं। ज़माने वक्त के घोड़े को पर लगाए जिस तेज़ी से गुजर रहा है, इस तेज़ी से हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की रोशनी में बतदरीज कुर्ब क़यामत की आमद की तरफ बढ़ रहे हैं। कई निशानियाँ पूरी होकर क़यामत के करीब होने को वाज़ह कर चुकी हैं, और अब कुछ ही अलामात बाकी हैं। फितना दज्जाल ऐसा ख़तरनाक और अजीम फितना है कि तमाम अम्बिया ने अपनी उम्मतों को इसके मुतल्लिक़ आगाह किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी उम्मत को इसके बारे में इस कदर वाज़ह बताया कि सहाबा कराम इस दज्जाल के फितने से पनाह मांगा करते थे। हदीस की रोशनी में उलमा कराम ने दज्जाल के खरूज से कबल की जो निशानियाँ बतलाई हैं, इनके मुताबिक घरों में नाच गाना आम हो जाएगा। आजकल डिश, टीवी, कंप्यूटर्स और मोबाइल के ज़रिए ये सब हो रहा है, और पुख्ता घरों की तामीर की ख्वाहिश होगी। आजकल गरीब से गरीब तर लोगों के भी पक्के मकान सबके सामने हैं। मसाजिद में दज्जाल का तज़किरा ख़त्म हो जाएगा, पानी की किल्लत होगी। इसकी सबसे बड़ी मिसाल इन दोनों हमारा वतन अज़ीज़ है। दज्जाल के खरूज के बाद इसकी हैरान कुन ताकतों के बारे में मुख्तलिफ आरा हैं, मगर काबिल गौर और दिलचस्प बात यह है कि कुदरत की जानब से इसको अता की गई ताकतों के हवाले से कि यहूदी बड़ी तेज़ी के साथ तजर्बात करने में आए रोज़ मसरूफ़ हैं। रिवायात में है कि वो बारिशें बरसाने पर कुदरत रखते हैं। मसनूई बारिशें बरसाने का तजर्बा किया जा चुका है। बताया जाता है कि वो ज़मीन को तह बाला करने की कुदरत रखता होगा। अलास्का में लगाए गए प्रोग्राम हार्व को कौन नहीं जानता, जिसके तहत दुनिया में कहीं भी मसनूई तौर पर ज़लज़ले, सैलाब और सुनामी लाए जा सकते हैं। क़यामत की निशानियों के मुताबिक दज्जाल को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फ़लस्तीन के इलाके में कत्ल करेंगे। यहूदी उस मकाम पर अपने मसीहा को फ़रार करने के लिए एयरपोर्ट तैयार कर चुके हैं। दुनिया के इंतहाई तेज़ रफ्तार त्यारा मौजूद है, जिस पर KFIR यानी काफिर दर्ज है। वाज़ेह रहे कि दज्जाल के माथे पर भी काफिर तहरीर होगा। क़यामत की एक निशानी में यहूदियों को पनाह देने वाले दरख्त गरगद का जिक्र भी है। आखिरी जंग में जब यहूदी मुसलमानों से छुपने के लिए पत्थरों, दरख्तों की ऊँट लेंगे, तो सिवाय गरगद के तमाम चीज़ें मुसलमानों को अपने पीछे यहूदियों की मौजूदगी का पता देंगी,
اور معروف ملکی غیر ملکی ویب سائٹ کے مطابق یہودی غرض کے باغات تیزی سے لگائے رہے ہیں۔ آخری زمانے میں جب مسلمان ہر طرف سے مغلوب ہو جائیں گے اور اس جگہ تک ان کی حکومت قائم ہو جائے گی، بچے کچے مسلمان مدینہ منورہ پہنچ جائیں گے، اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام مدینہ منورہ میں ہوں گے۔ دوسری طرف دریائے تبریہ بھی تیزی سے خشک ہو رہا ہے، جو کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل خشک ہوگا۔ مشرق وسطیٰ کے حالات کو، خصوصاً مسلمان اور ساری دنیا کے حالات کو دیکھتے ہوئے صاف نظر آتا ہے کہ دنیا ہولناک کی جانب بڑھ رہی ہے۔ فرانس اور یورپ بھی عالمی جنگ کی بات کر چکے ہیں۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس عالمی جنگ کا مرکز کون سا خطہ ہوگا؟ واضح نظر آ رہا ہے مشرقی وسطیٰ ہی میں متوقع ہے۔ یہاں بھی ہندوستان اور پاکستان کی بڑھتی رنجش اور کشمکش میں لگتا ہے کہ حالات غزوہ ہند کی طرف رخ کر رہے ہیں، کیونکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری قوم کا ایک لشکر وقت آخر کے نزدیک ہند پر چڑھائی کرے گا اور اللہ اس لشکر کو فتح نصیب کرے گا، یہاں تک کہ وہ ہند کے حکمران کو بیڑیوں میں جکڑ کر لائیں گے۔ اللہ اس لشکر کے تمام گناہ معاف کر دے گا، پھر وہ لشکر واپسی کا رخ کرے گا اور شام میں موجود عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے ساتھ جا کر مل جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو اپنا سب کچھ بیچ کر اس لشکر کا حصہ بنوں گا، پھر جب ہمیں فتح نصیب ہوگی تو میں یعنی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہنم کی آگ سے آزاد کہلاؤں گا۔ پھر جب میں شام پہنچوں گا تو عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کی تلاش کر کے انہیں بتاؤں گا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی ہوں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تبسم فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا، بہت مشکل آنے والے ادوار بڑے پرفتنہ نظر آتے ہیں۔ اور اس کے متعلق بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ میری امت پر ایک دور ایسا آئے گا جس میں فتنے اتنی تیزی سے آئیں گے جیسے دھاگا ٹوٹ جانے سے تسبیح کے دانے تیزی سے زمین کی طرف آتے ہیں۔ لہٰذا اپنی نسلوں کی اب سے تربیت اور ایمان کی فکر فرمائیے، موبائل کا بے جا استعمال نہ کریں، رات کو دیر تک نہ جاگیں، فیشن اور یہودی انداز اپنانے سے نمازوں کا ترک کرنے سے رک جائیں، ورنہ آزمائش کا مقابلہ دشوار ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کی روشنی میں کہتی قیامت قائم ہونے میں تقریباً 250 صدیاں باقی ہیں۔ البتہ دور قیامت کا آغاز ہو چکا ہے۔ تمام دور فتنہ و فساد سے معمور ہیں، جنگ و جدل اور مختلف طاقتوں کے مابین کھینچا تانی کا تسلسل رہے گا۔ حق و باطل کے اس مارکہ آرائیوں میں خون انسانی عرضہ ہوگا۔ نبی برحق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کچھ افشا کر دیا، 1400 سال پہلے باخبر کر دیا، بس ہم مسلمانوں نے آ کر ہوش کے ناخن نہ لیے۔ دیگر مذاہب کے ماننے والے تو سب تیاری کی حالت میں ہیں، یہودی دجال کا انتظار کر رہے ہیں، مسیحی اپنی طرف سے تیار ہیں۔ جناب عیسیٰ علیہ السلام کا پھر سے ظہور ہوگا، عصر کا وقت ہوگا، دمشق کی مسجد انواع میں لوگ نماز کی تیاری میں مصروف ہوں گے اور وہ مسجد کے مینار سے ہوتے ہوئے یوں صحن میں اتریں گے کہ دو فرشتوں کے کانوں پر ہاتھ لگائے ہوئے ہوں گے، تازہ کیے ہوئے وضو پانی کے قطروں کی شکل میں ان کے بازوں سے ٹپکے گا۔ امام مہدی علیہ السلام کی امامت میں وہ نماز ادا کریں گے۔ ان کی تدبیر میں بہت سے مسیحی لوگ مسلمان کے ساتھ آ ملیں گے، یہاں تک تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمائے ہوئے فرمودات پر مسلمانوں کا ایمان ہے۔ مگر ناظرین ذرا دم لیجئے، اللہ کے نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہ بھی فرمایا تھا کہ میرا وہ بیٹا مہدی جس کی امامت جناب عیسیٰ علیہ السلام جیسے بلند مرتبہ نماز ادا کرنے پر فخر کریں گے۔ اسی مہدی کے ظہور پر سب سے پہلے خود مسلمان ہی کا لشکر مخاصمت میں چڑھ دوڑے گا، وہ اللہ کے حکم سے زمین بوس ہو جائے گا۔ مگر کلیجہ کٹ جاتا ہے یہ سن کر کہ کیا مسلمانوں کو کبھی عقل سلیم عطا ہوگی کہ نہیں، یا ہم آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دشمنی کرتے رہیں گے۔ جن یہودی سے عداوت ہے وہ تو اپنے ہاں کا سب سے اعلیٰ مذہبی مقام محض اپنے نبی جناب ہارون علیہ السلام کی آل کے لیے یہ مختصر رکھتے ہیں، کسی اور کو وہ اس منصب پر فائز ہی نہیں ہونے دیتے۔ تو پھر ہم مسلمانوں کو یہ شعور کیوں حاصل نہیں، جبکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آل پاک کو سرفرازیاں تو خود اللہ رب العزت نے عطا فرمائی ہیں۔ بد نصیبی کہ ہم اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے روگردانی کے مرتکب تو ہوتے ہی ہیں، اللہ رب العزت کے احکامات اور حکمتوں کے بھی عملاً انکاری کرتے ہیں۔ اب کون ہمیں سمجھائے کہ فرامین نبوی اور احکامات الہی کی ساری خلاف ورزی آخر ہمیں کہیں کا نہ چھوڑے گی۔ سمجھنے کا وقت اب ہے کہ بعد ازاں پچھتاوے کی فرصت نہ ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر فتنے کے دور میں ایمان پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔